अपनी ज़ात के अंदर एक ऐसा इंसान ढूंढो जिसे सिर्फ अपने लिए ही नहीं बल्कि दूसरों के लिए भी जीना आता हो। रहमदिली और एहसास दुनिया का सबसे खूबसूरत तोहफा है। आप दुनिया वालों पर रहम करें, अल्लाह ताला आप पर रहम फरमाएगा। ये मत सोचें कि छोटा नसीहत कर रहा है, मैं बड़ा हो के कैसे मान लूं। नहीं, ये अल्लाह का चुनाव है कि जिसकी ज़बान से चाहे हक जारी कर दे। इसलिए अकड़ में ना रहें और अल्लाह के लिए झुक जाएं। जिनकी दिल की बात इस दुनिया में सुनने समझने वाला कोई नहीं होता, इनकी सब कही अनकही बातें इस दिल का मकीन सुनता है, बड़े गौर से, ध्यान से और पूरे खुलूस के साथ। और पता है मेरा रब जिसके दिल में रहता है, इसे दुनिया वालों से बात करने की हाजत ही नहीं रहती। दौलत की नुमाइश वही लोग करते हैं जिनके पास दौलत के सिवा और कुछ भी नहीं होता। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जवान किसी बूढ़े बुजुर्ग की बड़ी उम्र की वजह से इसकी इज्जत करेगा तो अल्लाह ताला इसके वास्ते भी ऐसे लोग मुकर्रर कर देगा जो इसके बुढ़ापे के वक्त इसकी इज्जत करेंगे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम मेरे बाद दुनियावी मामलात में हक तलफी देखो तो सब्र किए रहना यहाँ तक कि तुम मुझसे मिल जाओ और तुम्हारे मिलने का मकाम हौज़ कौसर होगा। इस्लाम सच्ची मोहब्बत की तायीद करता है जो चंद दिनों में महदूद और चंद तोहफ़ों की मोहताज ना हो बल्कि हमेशा के लिए हो, और सिर्फ जिस्मानी ना हो बल्कि रूह की भी तस्कीन हो और पाकीज़ा हो, और वो सिर्फ निकाह में ही हासिल होती है। इंसान को कुछ ऐसे अमाल करने चाहिए जिन्हें कोई नहीं जानता हो, जैसे पोशीदा सदका, रात में इबादत, खौफ इलाही से गिरने वाले आंसू, इस्तिग़फ़ार, ज़िक्र व अज़कार, तस्बीह वगैरह। इसलिए कि जिस तरह पोशीदा गुनाह इंसान के लिए हलाकत और तबाही का सबब बनते हैं, इसी तरह पोशीदा नेकियां निजात का बायस होती हैं। किसी को कुछ देना ही हदिया नहीं होता, बल्कि किसी पर गुस्सा आ जाए तो उसका इजहार ना करना, और किसी के राज मालूम हो तो उसको छुपाना, किसी की इज्जत को तार तार करने से अपनी ज़बान को बचाना भी हदिया ही है। धरती पर सबसे ज़्यादा बोझ उन नफ़रतों का है जो इंसानों के दिलों में दूसरों के लिए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरों के हक़ में की गई आपकी दुआ कबूल हो या ना हो, लेकिन आपके अमाल में एक नेकी का इजाफ़ा ज़रूर कर जाती है। हर किसी की नेमतें भी अलग हैं, हर किसी की आजमाइशें भी, हर किसी की कहानी अलग है, सबक अलग हैं। कभी किसी और को देखकर ये मत सोचें कि मैं महरूम हूँ, आप पर भी आपके रब की बहुत अताएँ हैं। फ़ायदा नहीं होता, सबको वही मिलता है जो अल्लाह ने उनके नसीब में लिख दिया हो। बेहतरीन की ख्वाहिश तो सभी करते हैं, मगर बेहतरीन पाने के लिए बेहतरीन बनना पड़ता है, क्योंकि अब पाक तो पाक। मत भूलो कि जिसको तुमने गुनाह करते देखा है उसका गिड़गड़ा कर माफ़ी मांगना नहीं देखा, और हो सकता है कि इसकी नदामत अल्लाह को तुम्हारी दिन रात की तस्बीह से ज़्यादा अजीज़ हो। किसी को उदास पाओ तो नसीहत की बजाय उसकी सुन लिया करो, एहसास से, मोहब्बत से, बिना किसी गर्ज के। 7 तबाह कर देने वाले गुनाह। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 गुनाहों से जो तबाह कर देने वाले हैं बचते रहो। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह वो कौन से गुनाह हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, जादू करना, किसी की नाहक जान लेना कि जिसे अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है, सूद खाना, यतीम का माल खाना, लड़ाई में से भाग जाना, पाक दामन भोली भाली ईमान वाली औरतों पर तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब तुम्हें अगली नमाज का इंतज़ार हो, समझ लेना कि अल्लाह ने तुम्हारी पहली नमाज कबूल कर ली है। नफ्स बहुत जालिम है, कभी गुनाहों में मुब्तला करके रब से दूर करता है, कभी नेकियों और इबादतों के गरूर में मुब्तला करके अमाल को भस्म कर देता है। ए अल्लाह, मैं अपने नफ्स के शर से तेरी पनाह मांगता हूँ। जन्नत में 3 महल। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ज़िम्मेदार हूँ एक महल का जन्नत की एक जानब में इस शख्स के लिए जो झगड़ा छोड़ दे अगरचे हक़ पर हो, और एक महल का जन्नत के दरमियान में इस शख्स के लिए जो झूठ छोड़ दे अगरचे मिज़ाह में ही हो, और जन्नत की आला मनाज़िल में एक महल का इस शख्स के लिए जो अपने इखलाक को उम्दा कर ले। रोज़ाना 1000 नेकियाँ। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई रोज़ाना 1000 नेकियाँ कमाने से भी आजिज़ रह सकता है? अर्ज़ की गई, हम में से कोई 1000 नेकियां कैसे कमा सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 100 बार सुबहान अल्लाह कहने वाले के लिए 1000 नेकियां लिख दी जाएंगी। जब लोग रास्ता बदलने का सोच लेते हैं तो सबसे पहले वो रास्ते कम कर देते हैं। आपकी एक मुस्कुराहट से दुनिया में और बहुत सी मुस्कुराहटें फैल सकती हैं। यकीन कीजिए, ये दुनिया की वाहिद वबा है जिसके फैलने से किसी का कोई नुकसान नहीं होता। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, जब तुम पर कोई मुश्किल आ जाए तो किसी का एहसान ना लो, क्योंकि मुसीबत 4 दिन की होती है और एहसान ज़िंदगी भर का होता है।
انسان کا ماضی چاہے کتنے ہی گناہوں سے بھرا ہوا ہو، اس کا مستقبل ابھی بالکل پاک ہے، کیونکہ رب کریم بندے کی توبہ کو پسند فرماتا ہے۔ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، اپنے دلوں کو 3 جگہوں میں ڈھونڈو: قرآن سننے کے وقت، ذکر کی محفلوں میں، تنہائی کے اوقات میں۔ اگر ان 3 جگہوں میں دل نہ پاؤ تو اللہ سے سوال کرو کہ وہ تمہیں ایک بیدار دل عطا فرمائے، کیونکہ تم دل سے محروم ہو۔ ہر رشتے کو صرف 3 چیزیں جوڑتی ہیں: عزت، اعتبار، پیار۔ ان میں سے اگر کوئی ایک نہ رہے تو باقی 2 خود ہی ختم ہو جاتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں یہ کلمات کہوں تو مجھے یہ عمل ان تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہے جن پر سورج طلوع ہوتا ہے۔ یہ کلمات کہنا ساری دنیا کی نعمتوں سے زیادہ محبوب ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ مسجد کے اندر دنیا کی باتیں کریں گے، تو اس وقت تم لوگوں کے پاس نہ بیٹھنا، اللہ کو ان لوگوں کی کچھ پرواہ نہیں ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون سا صدقہ افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تنگ دستی کے باوجود محنت کر کے صدقہ دینا اور رشتہ داروں سے آغاز کرنا۔ ہمارے دنیا کے مسائل اتنے زیادہ نہیں ہیں جتنے طنز، سوال، دل دکھانے والے تبصرے ہیں۔ اگر صرف زبان روک لی جائے تو لوگوں کے دلوں کی تکالیف کم ہو جائیں گی اور بہت سے دلوں کو سکون ملے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات نماز کے لیے کھڑے ہوئے، آپ رونے لگے، حتیٰ کہ چادر آنسوؤں سے بھر گئی۔ اب پھر رو دیے، حتیٰ کہ داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ اب پھر رو دیے، حتیٰ کہ زمین آنسوؤں سے بھیگ گئی۔ پھر بلال تشریف لائے اور پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اتنا کیوں روتے ہیں؟ آپ کی تو اگلی پچھلی سب لغزشیں معاف ہیں۔ فرمایا، کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ کبھی کبھی انسان نہ ٹوٹتا ہے نہ بکھرتا ہے، بس ہار جاتا ہے، کبھی خود سے، کبھی قسمت سے، تو کبھی اپنوں سے۔ جس سے علم ہو کہ صبر عبادت ہے، وہ کبھی آزمائش کو لمبا نہیں سمجھتا اور کبھی دعا سے نہیں اکتاتا۔ انسان کے پاس اگر 3 چیزیں ہوں، رزق، عزت اور صحت، اور پھر بھی وہ غمزدہ ہو اور ہمدردی طلب کرتا نظر آ رہا ہو، تو وہ ناشکرا ہوتا ہے۔ ملتا تو بہت کچھ ہے زندگی میں، مگر ہم گنتی اسی کی کرتے ہیں جو ملا نہیں ہوتا۔ جہاں بھی جاؤ گے آخر میں یہیں آؤ گے۔ ساری زندگی اسی فکر میں گزر جاتی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ آخر میں لوگ صرف اتنا ہی کہتے ہیں، اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ کبھی کبھی ہم اتنا ٹوٹ جاتے ہیں کہ سمجھ نہیں آتا کہ ہم اکیلے رہیں، خاموش رہیں، روئیں یا پھر کسی سے اپنا دکھ بانٹ لیں۔ اللہ کی طرف سے کی گئی دیر میں کتنی خیر ہے، یہ تمہیں تب سمجھ میں آئے گا جب یہ صبر کے اشکبار سجدے شکر کے سجدوں میں بدل جائیں گے، اور اس وقت تم کانپتے لبوں سے اس کے المجیب قبول کرنے والا ہونے کی گواہی دو گے۔ یہ دل اس کی محبت سے پھٹنے لگے گا اور اپنی قسمت پر تمہیں رشک آئے گا۔ ہر چیز ہمیں ملنے کی نہیں ہوتی، کچھ چیزیں خوبصورت دھوکہ اور بدترین شر بھی ہوتی ہیں۔ اللہ کریم سے کسی چیز کے نہ ملنے پر بدگمان نہیں ہونا چاہیے، سوچ سمجھ کر بولا کریں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بندہ کوئی ایسا کلمہ کہہ دیتا ہے کہ اس کا نقصان نہیں سمجھتا، جبکہ اس کی وجہ سے وہ دوزخ میں اتنی دور جا گرتا ہے کہ جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان فاصلہ ہے۔ جو بارش کے بعد 7 رنگوں کی دھنک بنا سکتا ہے، اس کے لیے دکھ کو سکھ میں بدلنا بھلا کیا مشکل ہے؟ بس اپنے رب سے جڑے رہیں اور پر امید ہو کر مانگتے رہیں، وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کے لیے کچھ بھی مشکل اور ناممکن نہیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ تنگ دستی میں سخاوت کرنا، غصے میں سچ بولنا اور طاقت رکھتے ہوئے بھی معاف کرنا بہترین نیکی ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک آدمی گناہوں کی وجہ سے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ نماز اشراق کی فضیلت۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے نماز فجر جماعت سے پڑھی، پھر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا رہا یہاں تک کہ سورج نکل گیا، پھر اس نے 2 رکعتیں پڑھیں، تو اسے 1 حج اور 1 عمرے کا ثواب ملے گا۔ توبہ کا آنسو بھی کمال کا آنسو ہوتا ہے، گرتا یہ باہر ہے اور صفائی اندر کی کر دیتا ہے۔ دنیا کی سب سے سستی چیز مشورہ ہے، 1 سے مانگو تو 1000 دیتے ہیں۔ دنیا کی سب سے مہنگی چیز مدد ہے، ہزاروں سے مانگو تو کوئی 1 دیتا ہے۔ ہر دفعہ آپ کو اپنا غم بانٹنے کے لیے کاندھا میسر نہیں ہوتا، لیکن سجدہ کرنے کے لیے زمین ہر وقت میسر ہے، اور آپ اپنا دکھ اپنے رب کریم سے ہر وقت بانٹ سکتے ہیں۔ یہ سہارا سب سہاروں سے بڑا سہارا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص راستے پر چل رہا تھا کہ اس نے وہاں کانٹے دار ڈالی دیکھی، اس نے اسے اٹھا لیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا یہ عمل قبول کیا اور اس کی مغفرت کر دی۔
मुखलिस शख्स को हमेशा बेवकूफ़ समझा जाता है, हालांकि ऐसा नहीं होता। वो सब समझता और जानता है, बस वो अपने सब्र की वजह से लोगों की घटिया हरकत को नज़रअंदाज कर दे। पर दो लफ्ज़ भी कहे ना जा सके तो वक़्त गुजरने पर लंबी चौड़ी कहानियाँ सुनाने का कोई फ़ायदा नहीं होता। हमेशा बोलने में एहतियात करें, क्योंकि आपको नहीं पता होता कि कुछ नरम दिल लोगों पर इन अल्फाज का क्या असर होगा। माँ ने कहा, बेटा जब तू पहली बार बोला था मैं चिल्ला उठी थी, झूम उठी थी, तुझे चूम उठी थी, पर अब तू जो बोलता है तो मैं सहम जाती हूँ, डर जाती हूँ, मर जाती हूँ। मुस्कुराहट गहरे से गहरे दुख को छुपा सकती है, मगर वो लोग जो आपसे मोहब्बत करते हैं इसके आर पार देख लेते हैं। जो लोग लिहाज रखते हैं उनके रिश्ते धोखे के नहीं, वफादारी के होते हैं। विरासत सिर्फ पैसा ही नहीं, बाज़ औक़ात आपके वालिद की नेक नामी भी काफ़ी होती है, और आप जहाँ जाते हैं आपको बताया जाता है कि आपके वालिद का शुमार बेहतरीन लोगों में होता है। ज़िंदगी की सारी कमाइयाँ जब मौत से ज़रब खाती हैं तो सिफर रह जाती हैं। इसीलिए जितनी ज़िंदगी है वो मुस्कुरा के गुजारिए। यकीन मानिए आप मुस्कुराते हुए बहुत अच्छे लगते हैं। याद रखिए कि प्यार भरी मुस्कुराहट अनमोल होती है। ये कशिश का राज है, ये दिलों को जोड़ने वाला मुख्तसर तरीन रास्ता है। मुस्कुराहट साले सेहत की अलामत है। मुस्कुराहट से मसाइल हल होते हैं। अगर आप ये सोचते हैं कि वो वक्त गुजर गया जब मुस्कुराया करते थे, अब तो परेशानी ही परेशानियां हैं। परेशानियां तो ज़रूर आएंगी, मुस्कुरा कर वेलकम करेंगे तो खुद सुकून में रहेंगे। दुनिया की नेमतें हमेशा के लिए नहीं अता की जाती, ना जवानी सदा कायम रहती है, ना शान व शौकत, और यहाँ तक कि सेहत भी। लिहाजा कभी भी इज्ज़ो इनकिसारी का दामन मत छोड़ें। रब्बुल आलमीन को अपने बंदे की आज़ी, शुक्रगुजारी और सब्र बहुत पसंद है। जुड़े रहें इसी ज़ात के साथ जिसने हमें अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा अता फरमाया। आजिज़ी अच्छी चीज़ है, मगर कभी कभी अपने हमारी आजिज़ी का गैर ज़रूरी फ़ायदा उठाने लगते हैं। हम दरगुजर करते चले जाते हैं और इनको हमारी दरगुजर की इस कदर आदत हो जाती है कि फिर वो हमें मशीन और रोबोट समझ लेते हैं, जिनके जज्बात और एहसासात नहीं होते। हमारी मरवत को हमारी मजबूरी समझ लेते हैं और हमारी खामोशी को हमारी बेज़बानी। और जब रिश्ता भी खून का हो तो दर्द का एहसास 10 गुना ज़्यादा हो जाता है। हम जैसे लोग शिकवा भी नहीं कर सकते, लड़ भी नहीं सकते, मगर दिल का मलाल गहरा होता चला जाता है। ज़बान तलवार नहीं होती, मगर काटने का काम तलवार से ज़्यादा बेहतर अंजाम देती है। इंसान की फितरत भी अजीब है। वो तनकीद जैसे सच्चाई पर नाराज़ होता है और खुशामद जैसे धोखे पर खुश होता है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा दिल नरम हो जाए और तुम अपनी मुरादों को पा लो तो यतीमों पर रहम किया करो। अच्छा ज़रूर बने, मगर साबित करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब तुम नमाज नहीं पढ़ते तो ये मत सोचो कि वक्त नहीं मिला, बल्कि ये सोचो कि तुमसे ऐसी कौन सी खता हुई कि अल्लाह ने तुम्हें अपने सामने खड़ा करना भी पसंद नहीं किया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, खामोशी इख्तियार कर लो, मगर किसी से शिकवा मत करो। जब इज़्ज़त ना मिले तो किनारा कर लो। और पता है मोहब्बत क्या है? जब इंसान गहरी नींद में हो और उसके कानों में अजान की आवाज़ आए और वो अपनी नींद को छोड़कर अल्लाह के लिए नमाज़ पढ़ने खड़ा हो जाए, ये है सच्ची मोहब्बत। आज अगर ज़िंदगी मुश्किल है तो कल की आसानी का वादा भी अल्लाह ने किया है। अल्लाह से मांगो, खूब मांगो, अल्लाह तुम्हें उम्मीद से बढ़कर देगा। रिश्तों और ताल्लुकात की बका के लिए राब्ते ज़रूरी होते हैं। नज़रअंदाज करने से तो अपने हाथों से लगाए हुए दरख्त भी सूख जाते हैं। कुरान पढ़ते हुए लगता है जैसे अल्लाह दिलासा दे रहा हो कि मैं हूं ना तुम्हारे साथ। ताल्लुकात को ठीक करने में वक्त ज़ाया ना करें, बल्कि ख़ुद को मुआशी तौर पर ठीक करें। ताल्लुकात खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए राजदारी के साथ काम लिया करो, क्योंकि हर नेमत वाले से हसद किया जाता है। कुछ लोग भी बड़े अजीब होते हैं, इनको जितना भी अपना समझो लेकिन वो हमेशा लोग ही रहते हैं। फजर का सजदा था, चांद आंसू थे, दिल की बातें थी और दिल का खालिक था जो कुन का मालिक था। बहुत पुरसुकून मुलाकात थी जो रब के साथ थी।
اپنی دعا قبول ہوتے دیکھنا دنیا کا خوبصورت ترین احساس ہے۔ ضرور قبول ہوگی تمہاری دعائیں، یہ وعدہ ہے اللہ کا۔ اللہ تمہاری بہتری کے لیے تاخیر ضرور کرتا ہے لیکن وہ بھولتا نہیں۔ اس بے چین دنیا میں اگر کوئی سکون میں ہے تو یقیناً اس کا تعلق اللہ سے ہے۔ یہ بات معنی نہیں رکھتی کہ آپ کتنی زبانیں سمجھ سکتے ہو، صرف دل کو سمجھنا ہی آپ کو اہم بناتا ہے۔ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ۔ اگر خوشحالی چاہتے ہو تو ان 7 چیزوں پر عمل کریں۔ روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کریں، اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی مانگیں، ماں باپ اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، صبح کے وقت سورہ یاسین اور شام کے وقت سورہ واقعہ پڑھیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں اور غریبوں اور مجبوروں کی مدد کریں۔ نماز کی قضا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی نماز پڑھنا بھول جائے تو جب بھی یاد آئے اس کو پڑھ لے، اس قضا کے سوا اور کوئی کفارہ اس کی وجہ نہیں ہوتا، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے میری یاد کے لیے نماز قائم کرو۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سارے انسان خطا کار ہیں اور خطا کاروں میں سب سے بہتر وہ ہیں جو توبہ کرنے والے ہیں۔ میں اللہ سے بخشش مانگتا ہوں اور اس کے حضور توبہ کرتا ہوں، مجھے اس پر رحم آتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں اپنی بیویوں کے سوا اور کسی کے گھر نہیں جایا کرتے تھے مگر سلیم کے پاس جاتے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس کے متعلق پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس پر رحم آتا ہے، اس کا بھائی حرام بن ملحان میرے کام میں شہید کر دیا گیا۔ زندگی میں کچھ لوگ خوشبو کی مانند ہوتے ہیں، ساتھ نہیں ہوتے، نظر بھی نہیں آتے، لیکن ان کی چاہت، ان کا خلوص اور ان کی باتیں تعمر ہماری سوچ میں، ہمارے الفاظ میں اور زندگی کے ہر پہلو میں مہکتے رہتے ہیں۔ اچھے اخلاق والے لوگ ہمیشہ کے لیے دل میں بس جاتے ہیں۔ ایمان کی مٹھاس۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص ایمان کی مٹھاس تب تک محسوس نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ دوسرے سے صرف اللہ کے لیے محبت نہ کرے۔ اپنے بچوں کو کم عمری میں تعزیت، تیمارداری کرنا، کسی کے دکھ کو محسوس کرنا اور کسی کی تکلیف میں اس کی مدد کرنا، کسی کو پریشان دیکھ کر اس کا احساس کرنا، تلخ باتوں کو برداشت کر کے حسن سلوک کرنا، انکساری، تواضع، بڑوں کا احترام اور تحمل، غریب کے ساتھ اچھا سلوک اور اس کا احترام کرنا، صدقہ کرنا، سلام کرنا سکھائیں۔ کھانا تو حیوان بھی اپنی اولاد کو کھلا دیتے ہیں۔ طنزیہ لہجہ، منافق دل، جھوٹے وعدے، لفظوں کے جال اور دلوں سے کھیلنے کا فن۔ اے ابن آدم، کیا تو واقعی اشرف المخلوقات ہے؟ اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تم نے مجھے اور میرے والدین کو عطا فرمائیں، اور ایسے نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو، اور میرے اولاد کو بھی نیک بنا کر مجھے سکون دے۔ میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں اور تابع فرمان بندوں میں سے ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو بہت اچھا لگے اسے بہت کم ملا کرو، اور جو انتہا سے زیادہ اچھا لگے اسے صرف دیکھا کرو، اور جو دل میں سما جائے اسے صرف یاد کیا کرو، کیونکہ جو آپ کے جتنا قریب ہوتا ہے دنیا اسے اتنا ہی دور کر دیتی ہے۔ رشتے جب ٹوٹنے پر آ جائیں تو اچھائیاں اچانک غائب اور برائیاں ایک ایک کر کے سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تہجد کی کہانی۔ اگر تہجد میں سورہ یاسین پڑھ کے دعا مانگی جائے تو دعا بھی انشاءاللہ قبول ہوگی، کیونکہ ایسے 3 دل ملتے ہیں، رات کا دل، قرآن کا دل اور انسان کا دل، اور 3 دلوں کا ملنا قبولیت کا سبب بنتا ہے انشاءاللہ۔ باغ حضرت سلمان فارسی، جس میں کھجور کی گٹلیاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے لگائیں اور فرمایا، صبح تک باغ بن جائے گا۔ کفار نے رات میں گٹلیاں نکال لیں مگر صبح باغ تیار تھا، اس میں کھجور بھی لگ گئے، گٹلیاں بھی نہ تھیں۔ 1400 سال گزر گئے، وہ درخت آج بھی اسی طرح ہیں۔ موت، رتبہ، شان و شوکت، دولت، عمر کچھ نہیں دیکھتی، اسے جب آنا ہوتا ہے تو پتہ بھی نہیں چلنے دیتی اور ایک پل میں سب ختم ہو جاتا ہے۔ تنگ دستی میں سخاوت کرنا، غصے میں سچ بولنا اور طاقت رکھتے ہوئے بھی معاف کرنا بہترین نیکی ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک آدمی گناہوں کی وجہ سے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ نماز اشراق کی فضیلت۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے نماز فجر جماعت سے پڑھی پھر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا رہا یہاں تک کہ سورج نکل گیا، پھر اس نے 2 رکعتیں پڑھیں تو اسے 1 حج اور 1 عمرے کا ثواب ملے گا۔ توبہ کا آنسو بھی کمال کا آنسو ہوتا ہے، گرتا یہ باہر ہے اور صفائی اندر کی کر دیتا ہے۔ زندگی کی الجھنیں شرارتوں کو ختم کر دیتی ہیں اور انسان سمجھتا ہے کہ وہ سمجھدار ہو گیا ہے۔
ٹھیک ہے، انسان کو دوگلا نہیں ہونا چاہیے، لیکن انسان کو گہرا ضرور ہونا چاہیے۔ اگر آپ کھلی کتاب ہوں گے نا تو چسکورے لوگ پہلے آپ کو پڑھیں گے، پھر آپ کی زندگی کے ورق پھاڑ پھاڑ کر ان میں پکوڑے بیچنا شروع کر دیں گے۔ اس لیے احتیاط برتیں۔